पाकिस्तान के पहले मुंतखब वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौरे इक़्तिदार हंगामों, बहरानों, तनाज़ातों और अदम एतमाद के अबवाब पर मुबनी एक तवील दास्तान है। उन्होंने दिसंबर 1971 में उस वक्त इक़्तिदार संभाला जब पाकिस्तानी कौम को अपने तारीख के शदीद तरीन बहरान का सामना था। पाकिस्तान का वजूद पारा पारा हो चुका था, उस पर लगने वाले जख्मों से अभी तक खून रिस रहा था और बैरूनी जारहियत के नतीजे में कौम के हौसले बड़ी हद तक पस्त हो चुके थे। सारी कौम की नजरें जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर जमी थीं, जो उस वक्त कौम के मसीहा के तौर पर उभर के सामने आए थे। अल्लाह ताला के बाद पूरी कौम की उम्मीदों का वाहिद मरकज जुल्फ़िकार अली भुट्टो ही थे। उन्होंने कौम की उमंगों के ऐन मुताबिक एक बेहतरीन मुंतजिम, ज़ेरक सियासतदान और कायद की हैसियत से भरपूर सियासी बसीरत के साथ अपने काम का आगाज किया। उन्होंने अपने तईं एक दम तोड़ते हुए निज़ाम के वजूद में नई रूह फूंकने के लिए बाज़ इनकलाबी इस्लाहात का ऐलान किया और मायूसी और नामुरादी के अंधेरों से उम्मीद की किरण उठने लगी। इनकी खारजा पॉलिसी इस हद तक कामयाब थी कि पाकिस्तान को बहुत जल्द कौमों की आलमी बरादरी में उसका खोया हुआ एजाज वापस मिल गया। और ये भी उन्हीं की सलाहियतों का मौजज़ा था कि चीन, शुमाली कोरिया, लिबिया, शाम और पीएलओ पाकिस्तान के बेहतरीन दोस्तों की सफ में शामिल हो गए। 1974 में लाहौर में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस का इनेकाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एजाज था। भुट्टो की पूरी तवज्जो खारजा उमूर की तरफ मबजूल थी और ख़ास तौर पर जब भारत ने एटमी धमाका किया तो एक मुहिब्बे वतन सियासी व कौमी रहनुमा की हैसियत से उनकी ये सोच इंतहाई मस्बत थी कि पाकिस्तान का वजूद बरकरार रखने के लिए एटमी क़ुव्वत का हुसूल नागुज़ीर हो गया है। इस हवाले से किए गए उनके फैसलों और मुख्तलिफ इक़दामात ने मगरिब के ईवानों में खतरे की घंटी बजा दी, क्योंकि उनके लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो तीसरी दुनिया और इस्लामी दुनिया के लीडर की हैसियत से उभर रहे थे और पाकिस्तान को एटमी क़ुव्वत बनाने की सही अमरीका और उसके हवारियों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज थी, जो मुस्तकबिल में उनके मफादात के लिए खतरनाक साबित हो सकती थी। ताहम कुछ ही अरसे में अंदरूनी महाज पर भुट्टो की गिरफ्त आहिस्ता आहिस्ता ढीली पड़नी शुरू हो गई और उनकी बाज़ पॉलिसियों पर तनकीद के निश्तर चढ़ने लगी। भुट्टो के बारे में यह तासुर आम है कि वो सियासी मुखालफत बर्दाश्त नहीं करते थे और जज्बात की रो में बहकर बाज़ औक़ात सियासी मुखालिफिन का नातिका बंद कर देते थे। उनकी इसी इंतकामी रवैये ने मुल्क की मुख्तसर अपोजिशन को एक प्लेटफॉर्म पर ला खड़ा किया और तमाम छोटी छोटी और बिखरी हुई सियासी जमातें यकजा होकर अवाम को सड़कों पर लाने में कामयाब हो गई। कमजोर सी अपोजिशन ताकतवर सियासी धड़े में तब्दील हो गई और बिलाखिर उनका हाथ भुट्टो की गिरेबान तक जा पहुंचा। यूं पाकिस्तान की सियासी तारीख की एक दलेर और काबिल रहनुमा को अपनी बाज़ सियासी गलतियों का बहुत बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ा। इंटेलिजेंस की बाज़ मुसद्दका इत्तलात के मुताबिक इस मरहले पर अमरीका, जो भुट्टो से पहले ही खौफजदा था, मुखालिफ सियासी जमातों में पूरी तरह शामिल हो गया। उसने ना सिर्फ सूरत हाल का भरपूर फायदा उठाया, भुट्टो के खिलाफ नफरत की आग पर तेल छिड़का, बल्कि भुट्टो का तख्ता उलटने की खातिर ओपोजिशन को भरपूर माली और सियासी इमदाद भी फराहम की। भुट्टो को इख्तिदार से अलग करने में अमरीका के मफादात मुज़मर थे। अव्वल ये कि भुट्टो पाकिस्तान के लिए एटमी ताकत की हुसूल के लिए दीवानावार कोशिशें कर रहे थे और इस मकसद के लिए उनको अमरीका और उसके इत्तेहादियों की किसी पॉलिसी की परवाह नहीं थी। दोम ये कि अपनी जहानत और मनसूबाबंदी से वो इस्लामी और तीसरी दुनिया के मुताद्दिद मुल्कों की पॉलिसियों पर ना सिर्फ असरअंदाज ही हो रहे थे, बल्कि उनकी कोशिश थी कि तीसरी दुनिया एक कुव्वत बनकर उभरे और रूस और अमरीका के मुकाबले में अपने मफादात की खुद हिफाजत कर सके। ये यकीनी तौर पर आलमी कब्जे के लिए अमरीकी ख्वाब की ताबीर की राह में बहुत बड़ी रुकावट थी। भुट्टो की सरगर्मियों ने इलाके में अमरीकी मफादात को सख्त गजंद पहुंचाना शुरू कर दिया था। अगस्त 1976 को अमेरिका के वजीर खारजा डॉक्टर हेनरी किसिंजर ने लाहौर में जुल्फ़िकार अली भुट्टो से एक खुसूसी मुलाकात की ताकि पाकिस्तान को एटमी तकनीक के हुसूल और फ्रांस से एटमी रिप्रोसेसिंग प्लांट के सौदे से रोका जा सके। हालांकि उस वक्त तक पाकिस्तान फ्रांस से एटमी प्लांट के हुसूल के लिए बाकायदा मुआहदा कर चुका था और आलमी एटमी तवानाई अथॉरिटी को इस ज़मन में तमाम तहफ़्फ़ुज़ात की ज़मानत भी दे चुका था। इस मुलाकात के दौरान किसिंजर को इस बात का बखूबी अंदाजा हो गया कि भुट्टो का फैसला अटल है और वो हर हाल में पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाना चाहता है।
मुतअद्दिद रहनुमाओं से बराह रास्त दोस्ती का शर्फ हासिल कर लिया और हर तरह से उनकी इमदाद करने लगी। जिन दिनों पीएनए की तहरीक अरूज पर थी, गैर मुल्कियों का एक बड़ा रीला जिनमें ज्यादा तादाद यहूद और नसारा की थी, सहाफियों, फोटोग्राफरों, रिपोर्टरों और सियासी मुबस्सिरीन के रूप में पाकिस्तान आ पहुंचा। बज़ाहिर ये लोग कैमरों और टेप रिकॉर्डरों से मुसल्लह, मगर दर पर वो उनकी मकासद कुछ और थी। इनके पास डॉलरों की कमी ना थी। और पाकिस्तान में भी बाज खुफिया हाथ इनकी हर किस्म की इमदाद के लिए पहले ही से मौजूद थे। इनके पास तमाम सियासी रहनुमाओं और कारकुनों के नाम, पत्ते और फोन नंबर तक मौजूद थे। लुत्फ की बात तो यह है कि गोरी चमड़ी का जादू इस कदर चल चुका था कि हमारे कुछ सियासतदान और चंद बुलंद और कद आवर कौमी रहनुमा एक नाम निहाद सफेद फार्म सहाफी की फोन कॉल के मुंतजर रहते और उससे गुफ्तगू करना अपने लिए बड़ा एजाज समझते थे। हर रोज आईएसआई के पास इनकी जानिब से भेजी गई खबरों के टेलीग्राम का एक ढेर लग जाता, जिनको पढ़कर यह अंदाजा लगाना मुश्किल ना था कि हमारे कुछ सियासतदान किस कदर बौने कद के हैं और वो इन नाम नेहाद सहाफियों को, जो दरअसल CIA के एजेंट थे, कौमी मफादात के खिलाफ क्या क्या रिपोर्ट करते थे और उनकी गुफ्तगू से आने वाले दिनों में क्या क्या नुकसानात पहुंच सकते थे। हमारे चंद सियासतदान तो भुट्टो दुश्मनी और हुसूल इख्तिदार की तगोदो में ये तक भूल गए थे कि यहूद और नसारा के एजेंट कभी इस्लाम और पाकिस्तान के दोस्त नहीं हो सकते। उनकी दोस्तियों से सिर्फ जुल्फकार अली भुट्टो के जवाल के ड्रामे की अफवाह भी मरतब नहीं हो रही थी, बल्कि पूरी पाकिस्तानी कौम की इज्जत नफ्स के सौदे भी हो रहे थे। इस बात में अब कोई इबाम बाकी नहीं रहा कि मुतअद्दिद अमरीकी सफारतकार भुट्टो के खिलाफ इस मुहिम में न सिर्फ मुलव्वस थे, बल्कि इसकी मुकम्मल निगरानी भी करते थे। लाहौर में अमरीकी कॉन्सुलेट जनरल की पॉलिटिकल ऑफिसर जीन एन गिबन का किरदार इस हवाले से खासा फाल था। कई एक मकामी रहनुमा इसकी भरपूर इमदाद कर रहे थे और मरकजी सतह के चंद सियासतदानों से मिलकर वो एक सियासी दलाल का किरदार अदा कर रहा था। खास तौर पर जमात इस्लामी के अमीर मौलाना मौदूदी और जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा मौलाना उबैदुल्ला अनवर के साथ जैन ने मुसलसल मुलाकातों और राब्तों का एहतमाम कर रखा था। अमरीकी मौलाना मौदूदी की सोच और दूर अंदेशी को बहुत अहमियत देते और सियासी नौयत के मोहम नुक्तों पर उनसे इजहार राय की दरख्वास्त करते रहते। इस जमाने में जुल्फिकार अली भुट्टो भी मौलाना मौदूदी से मुलाकात के लिए गए और सियासी मसाइल पर गुफ्तगू की। ये जैन ही था जिसने लाहौर से इस्लामाबाद में अमरीकी सफारत खाने की चीफ ऑफ पॉलिटिकल ऑफिसर हावर्ड बी शीफर को यह पैगाम दिया था कि पार्टी खत्म हो गई, माल लुट गया, जिसके जवाब में भुट्टो ने यह मशहूर जुमला कहा था, पार्टी अभी खत्म नहीं हुई, याद रखो हाथी के कान बहुत लंबे होते हैं। इन्हीं दिनों हमें कराची से ये इतलात मौसूल हो रही थीं कि खुली मंडी में अमरीकी डॉलर की ज़र तबादला की शरह बड़ी हद तक गिर गई थी। मार्केट में अमरीकी डॉलरों का एक सैलाब आ चुका था और लोग धड़ाधड़ अमरीकी डॉलर के एवज पाकिस्तानी रुपया खरीद रहे थे। इस हकीकत को जानना अब कतई मुश्किल नहीं कि ये सैलाब बला कहां से आया था और इसके पीछे क्या खुफिया मुज़मरात थे। अमेरिका ने फौरी तौर पर PLPL की 480 के तहत जमाशुदा रकम की तजोरियां भी खोल दी और जमहूरी इत्तेहाद के चीदा चीदा कारकुनों की जेबें रातों रात अमरीकी डॉलरों और पाकिस्तानी रूपों से भर दी गई और बज़ाहिर मुल्क में इस्लामी हुकूमत के क़याम की ये ख्वाहिशमंद हजरात पहली बार पुरतायुश जिंदगी गुजारने लगे। ये सिलसिला यहीं पर खत्म नहीं होता। बाज़ सनतकार और ताजर भी जो भुट्टो की इक़्तिसादी पॉलिसियों से नाला थी, इस जिहाद में शामिल थी और वो PNA को बड़ी बड़ी रकम चंदी के तौर पर दे रहे थे। $30 लाख का एक चेक जो एक बैरूनी हुकूमत की तरफ से जमाती इस्लामी के एक सरबराह के नाम आया था, हुकूमती कारिंदों के हाथ लग गया। इसकी एक फोटोकॉपी सिंध के वजीर आला गुलाम मुर्तजा जतोई को दे दी गई, जो उन्होंने वजीर आजम तक पहुंचा दी। अप्रैल के महीने में PNA का एक एहतजाजी जुलूस शाहराह फातिमा जना से गुजर रहा था। जब ये जुलूस अमेरिकन सेंटर के करीब पहुंचा तो USIS के पब्लिक अफेयर्स ऑफिसर अपने एक पाकिस्तानी स्टाफ मेंबर अजमल खान के साथ सेंटर की छत पर देखा गया। उन्हें देखकर जुलूस में शामिल अमरीकी नमक खारों ने अपना नमक हलाल करने की खातिर अमरीका की हिमायत में नारे लगाने शुरू कर दिए। रद्द अमल के तौर अमरीकी ऑफिसर ने बच्चों की तरह खुशी से हाथ हिलाकर इन नारों का जवाब दिया। वो यकीनी तौर पर खुशी से फूला नहीं समा रहा था कि अमरीकी फंड्स और मनसूबा बंदी बिलाखिर अपने जौहर दिखा रही थी। इस हवाले से पाकिस्तान टाइम्स लाहौर की 4 मई 1977 की इशात में एक लिखारी मिस्टर M.A. भट्टी का शाया होने वाला खत कारीन की दिलचस्पी से खाली न होगा। उन्होंने लिखा, जिंदाबाद मुर्दाबाद।
میں وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی 28 اپریل کی قومی اسمبلی میں کی گئی تقریر کا حوالہ دینا چاہتا ہوں، جس میں انہوں نے راولپنڈی کے ایک جلوس میں کارٹر مرد آباد کے نعروں پر امریکی سفارت خانے کا حکومت پاکستان سے احتجاج کا ذکر کیا تھا۔ 19 اپریل کو امریکن سینٹر کے سامنے سے گزرتے ہوئے پی این اے کے ایک جلوس کے شرکاء نے کارٹر زندہ باد کے نعرے لگائی۔ اس وقت سینٹر کی چھت پر سینٹر کے ایک امریکی آفیسر کرسٹوفر شالز اور ایک پاکستانی ملازم محمد اجمل خان موجود تھے، جنہوں نے ان نعروں کے جواب میں انتہائی خوشی کا اظہار کیا اور جلوس کے شرکاء کا ان نعروں پر ہاتھ ہلا ہلا کر شکریہ ادا کیا۔ میں امریکی سفارت خانے سے صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے یہ واقعہ پاکستان کے محکمہ خارجہ کو رپورٹ کیوں نہ کیا اور کارٹر مرد آباد کے نعروں پر احتجاج کرتے ہوئے کارٹر زندہ باد کے نعروں کو کیوں بھول گئے؟ بھٹو کو برطرف کرنے کا یہ امریکی منصوبہ اس قدر مضبوط تھا کہ 4 جولائی 1977 کو جب پی این اے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات کا آخری دور ہوا اور دونوں جماعتیں ایک متفقہ سمجھوتے پر پہنچ گئیں، تو پی این اے کی مذاکراتی ٹیم کے ارکان مفتی محمود، نوابزادہ نصر اللہ خان اور پروفیسر غفور نے اس بات کا اعلان بھی کر دیا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے مذاکرات کے دوران جو تجاویز پیش کی ہیں وہ انہیں قبول ہے۔ مگر اس اعلان کے ساتھ ہی ایئر مارشل ریٹائرڈ اصغر خان، پیر پگارو، بیگم نسیم ولی خان اور مولانا نورانی نے اس معاہدے کو نہ صرف تسلیم کرنے سے صاف انکار کر دیا بلکہ ان تینوں رہنماؤں کی حیثیت کو بھی چیلنج کر دیا۔ اس سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان لوگوں کی ڈور کس کے ہاتھ میں تھی اور کون اس ڈور کے دوسرے سرے پر بیٹھا اپنی خواہش کے مطابق اسے ہلا رہا تھا۔ بھٹو کی پھانسی کے احکامات۔ جن دنوں پاکستان سپریم کورٹ میں نواب محمد احمد خان کے قتل کے الزام میں لاہور ہائی کورٹ سے دی جانے والی سزائے موت کے خلاف ذوالفقار علی بھٹو کی اپیل پر بحث ہو رہی تھی، ہمارے ایک دوست نے جسے USIS کے ٹیلیکس روم تک رسائی حاصل تھی مجھے موسٹ ارجنٹ کا خصوصی کوڈڈ پیغام بھجوایا۔ پیغام کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے میں فوری طور پر طے شدہ مقام پر پہنچا۔ راولپنڈی کے راجہ بازار میں پرانے کپڑے فروخت کرنے والوں کی ایک فٹ پاتھ برانڈ مارکیٹ تھی جہاں اس وقت گاہکوں کا ہجوم تھا۔ میں نے دوست سے آنکھوں ہی آنکھوں میں گفتگو کی۔ اس نے ایک کاغذ ریڑھی پر رکھے ہوئے ایک کوٹ کی جیب میں ڈال دیا۔ میں نے فوری طور پر وہ کوٹ خرید لیا اور وہ پرچہ لے کر ایک قریبی فوٹو کاپی شاپ پر پہنچا اور فوٹو کاپی کروا کر اصل پرچہ اسی انداز میں ایک دوسری ریڑھی پر پڑے ایک کوٹ کی وسادت سے اسے واپس کر دیا۔ میں فوری طور پر دفتر واپس آیا تاکہ اس پیغام کا متن صحیح طور سے پرکھا جا سکے۔ میں نے راستے میں بھی اس پیغام کو پڑھنے کی کوشش کی مگر صرف اتنا جان سکا کہ یہ واشنگٹن سے بھیجا ہوا ایک ٹیلی گرافک پیغام ہے۔ دفتر آ کر جب میں نے اس پیغام کو ڈیکوڈ کیا تو مجھے یہ پڑھ کر شدید حیرت ہوئی کہ واشنگٹن سے پاکستان میں اپنے دفتر کو یہ ہدایت دی گئی تھی کہ بھٹو کا پھانسی کے تختے تک پہنچنا یقینی بنایا جائے۔ اس پیغام میں بعض جنرل آفیسرز کی ریٹائرمنٹ اور تبادلوں کے بارے میں بھی ہدایات موجود تھی۔ میرے لیے یہ پیغام انتہائی غم و غصے کا باعث تھا۔ یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں ایک طرح کی کھلی مداخلت کے مترادف تھا۔ ہمارے پاس بھٹو کیس میں امریکی مداخلت اور امریکہ کے ملوث ہونے کے اور بھی کئی ثبوت موجود تھے، مگر یہ پیغام بین الاقوامی سفارتی آداب کی خلاف ورزی کی انتہا تھی۔ امریکہ نے اپنے طور پر اس وقت بھٹو کی موت کا پروانہ جاری کر دیا تھا، جبکہ ابھی ان کا کیس پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت میں حتمی فیصلے کا منتظر تھا۔ پہلے بھی ہمارے پاس اس بات کے ثبوت تھے کہ بھٹو کے وکلاء لاہور کی ایک ہوٹل کے ایک کمرے میں بھٹو کے دفاع کے لیے جو پوائنٹس تیار کرتے تھے ان کی کاپی اگلے روز عدالت شروع ہونے سے پہلے سرکاری وکیل کے پاس پہنچ جاتی تھی۔ بہرحال دفتر پہنچتے ہی میں سیدھا ڈائریکٹر جنرل انٹیلیجنس جنرل ریاض کے پاس گیا اور انہیں وہ پیغام دکھایا۔ انہوں نے اس پیغام کو بار بار پڑھا۔ ان کا خیال تھا کہ یہ پیغام خود ساختہ اور مقامی طور پر تیار کیا ہوا ہے تاکہ ہمیں غلط راستے پر لگایا جا سکے۔ تاہم یہ فیصلہ کرنا جنرل صاحب کے لیے بھی مشکل تھا کہ اس طرح کے پیغام سے کسی مقامی ادارے یا شخص کو کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ بہرحال خاصی گفتگو کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم پیغام اڑانے والے دوست سے اس کی صداقت کی مزید گواہی طلب کریں۔ میں نے رات گئی اسے بلوا لیا اور جنرل صاحب صبح کی سفیدی نمودار ہونے تک اس سے سوالات کرتے رہے۔ پیغام بالکل درست تھا اور اسے خود ساختہ قرار دینا ہمارے دوست کی دیرینہ دوستی کو الزام دینے کے مترادف تھا۔ اس کے باوجود یہ کاغذ کا ٹکڑا ہمارے لیے ابھی تک ایک معمہ تھا۔ جنرل ریاض نے فیصلہ کیا کہ ہمیں کسی اسپیشلسٹ سے رجوع کرنا چاہیے۔ چنانچہ ہم دوسری صبح ہی اسے لے کر جنرل جیلانی کے پاس پہنچے جو اس وقت سیکریٹری جنرل ڈیفنس تھے۔ انہوں نے اسے بغور دیکھا اور کہنے لگے ISI والوں کو انتہائی محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ غیر ملکی طاقتیں ہمارے معاملات میں غیر معمولی دلچسپی لے رہی ہیں۔ جنرل جیلانی کے یہ الفاظ ہمارے ذہنوں کی وہ گرہیں نہ کھول سکیں جنہیں لے کر ہم ان کے پاس گئے تھے۔ وہاں سے واپسی پر جنرل ریاض نے کہا کہ ہمیں اس کی قانونی حیثیت پر رائے حاصل کرنی چاہیے۔
مسٹر جسٹس شمیم حسین قادری ان دنوں لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس تھے۔ ان کے ساتھ ہمارے پرانے مراسم تھے اور مجھے ان کی ذہانت اور پیشہ ورانہ صلاحیت پر پورا بھروسہ تھا۔ میں اگلی فلائٹ پر لاہور گیا اور انہیں یہ پیغام دکھایا۔ وہ بھی یہ فیصلہ تو نہ کر پائی کہ یہ پیغام درست ہے یا خود ساختہ، تاہم انہوں نے ان الفاظ میں اس معاملے پر اپنی رائے کا اظہار کیا۔ قانونی طور پر ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی نہیں دی جا سکتی، اولاً اس لیے کہ وہ اس مبینہ قتل میں براہ راست ملوث نہیں ہے۔ اگر ہوئی تو بھی موت کی سزا متفقہ نہیں ہوگی۔ ججوں کی آراء میں واضح اختلاف لگتا ہے اور مجھے یقین ہے کہ عدالت عظمیٰ کے جج بھی متفقہ فیصلہ نہیں دیں گے۔ چیف جسٹس کے یہ الفاظ پیغام کی صحت کے بارے میں مجھے قائل کرنے کے لیے کافی تھے اور مجھے یقین ہو گیا تھا کہ بھٹو کو ضرور پھانسی دے دی جائے گی۔ اگر بھٹو قانونی طور پر موت کی سزا کے حقدار ہوتے تو اس پیغام کی کوئی ضرورت نہ تھی۔ یہ پیغام بلا شبہ بھٹو کے عدالتی قتل کا حکم نامہ تھا۔ ہم نے اس پیغام کی کاپی صدر ضیاء کو بھجوا دی۔ ایوان صدر میں اس کا کیا رد عمل ہوا اس بات کا ہمیں علم نہیں۔ بہرحال ظاہری طور سے سب قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کو تختۂ دار پر لٹکا دیا گیا اور یوں امریکہ کے سر سے یہ بلا ٹل گئی۔